पूरे घर का जितने भी यानी के अखराजात हैं पूरे घराने के, तो इस बूढ़ी माँ के सर पे है। अच्छा अम्मा तुसा ए में कुछ सो तुसा घर दा खर्चा उन की में चले देवे घर दा अखराजात आखिर। देखें दोस्तों, बस बहुत दुख होता है, रोना भी आता है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सब देखने वालों सुनने वालों को मेरा दिल से सलाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है प्यारे भाइयों और बहनों? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खरिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ आप सब बहनों और भाइयों की दुआओं से। तो आज मैं इस माँ के पास आया हूँ। पहले भी हमने विज़िट किया था, एक जो है ना नलका भी लगाया था हमने, तो कुछ इमदाद वगैरह जो आई थी पहले भी हमने इस माँ को दी थी। तो ये माँ जो है ना पूरे घर का जितने भी यानी के अखराजात हैं पूरे घराने के, तो इस बूढ़ी माँ के सर पे हैं। तो इस माँ के दो बेटे थे, एक बेटा जो है ना पहले भी आपको वीडियो में बताया है मैंने, उनकी डेथ हो गई थी जवानी में ही, उस बेचारे को अटैक हुआ था। तो दूसरा जो बेटा है, जहाँ उसने शादी की थी तो वो जो है ना वहीं पे रहता है, यहाँ से चला गया। तो सारी घर की जिम्मेदारी इस बूढ़ी माँ के ऊपर है। तो पहले भी मैंने वीडियो आपको थोड़ी सी दिखाई थी, इस उम्र में ये बेचारी इतना हार्ड वर्क कर रही थी, तो गंदम की कटाई कर रही थी। तो इनके मियाँ जो है ना वो भी आपको दिखाया था मैंने, वो बेचारे टांगों से माजूर हो चुके हैं, वो चल भी बहुत यानी कि मुश्किल से सकते हैं। तो ये माँ, अजीम माँ, मैं सलाम पेश करता हूँ इस माँ को, जो ये अपने इनके तीन पोते हैं, एक पोती है, पोती भी ये आपके सामने बैठी है, और तीन पोते हैं इनके। तो ये भी इधर ही रहते हैं, जो इनकी बहू है वो छोड़कर चली गई थी, उसने उल्टा केस कर दिया था इन पे। तो अब ये बेचारी यानी कि घर का सरबराह जो है ना, अब ये माँ बनी हुई है, सारी जिम्मेदारी इस माँ के सर पे है। अल्लाह पाक इनकी परेशानियाँ दूर फरमाए। तो ये बेचारे पता नहीं किस हाल से गुजर रहे हैं, घर के कितने अखराजात होते हैं, क्या कुछ करना पड़ता है, तो हम सोच के परेशान होते हैं। तो इस माँ से थोड़ी बहुत बात करते हैं, आपकी बात करवाते हैं, तो ये सरेकी में बात करेंगी, तो मैं आपको फिर उर्दू में जो है ना समझा दूँगा, जिसको सरेकी समझ नहीं आती। तो इस माँ से जो है ना बात करते हैं, आपकी बात करवाते हैं थोड़ी बहुत। अच्छा अम्मा तुसा ए में कुछ सो तुसा घर दा खर्चा उन की में चले देवे घर दा अखराजात आखिर जरूरत है न घर दा। मेहनत मजदूरी करें दिया, थां धोनिया, बर्तन धोनिया, कपड़े धोनिया, बस घर दा खर्चा थी दे, कोई अल्लाह वास्ते दे दे जा, बस ये कोई घर दा खर्चा है, बिया क्या करूँ, बिया के रोज ये तरीका नहीं, बांटी नहीं मिलाई संग दे, बिड़े बंदा ही मिली नहीं कर संग दे। अच्छा वो जड़ा बिया तोरा बेटा है वो कितना होंदे? वो लइए होंदे अपने सावरे को, घर उठाई बनी पे होंदा भी उठाई, वो ही दे आंदा ही कहीं नहीं, सब देंदा कुछ नहीं, ना घिनदा ना कुछ देंदा। अच्छा बिल्कुल ही चक्कर ही कहीं लेंदा? अल्लाह पाक हिदायत नसीब फरमावे, ते अल्लाह पाक तेरे परेशाना दूर फरमावे। तो मैं यो इमदाद प्रोजेक्ट बनाई पिया, तो मेरे हक च दुआ कीती करो, और उन्हें दे हक च भी जड़े इमदाद भिजेंदे पैन, अल्लाह पाक उन्हें रिज़्क़ की बरकत अता फरमावे। तो मैं को अपना पुत्र समझो इंशाअल्लाह ताला, जब तक मेरी ज़िंदगी है तो मेरे को जितना थी संगसी मैं अम्मा दे नाल हाँ, इवें समझ अपना तोरा सक्का पुत्र समझो, मैं को सक्का बेटा समझो। ठीक है मेरा पुत्र, अल्लाह तेरी जिंदगी रखे, जो थी संगे तो बेहतरी राय ते अल्लाह दे नाल दी इंशाअल्लाह ताला। मैं देखो अम्मा ए मैं कुछ कह नहीं करंदा पिया, मैं एक जरिया बना, बाकी जड़े इमदाद देंदे पैन वो भी तो दे दे बैठे, तो उन्हें दे हक के दुआ करे। सो मैं उन्हें के भी सलाम पेश करे ना कि वो इतना कुछ करें दे पैन, इमदाद भिजें दे पैन, तो इंशाअल्लाह ताला जू ही मेरे को आसी इमदाद आंधी रासी मैं तोरे तक जरूर पहुँचता रहा। तो परेशान बिल्कुल नहीं थी बना,
کو درہ دے تے اللہ سونا تواڈی زندگی رکھے تو کو وی اللہ درہ دے آمین ثم آمین یا رب العالمین اچھا ہن راڑ جو گندم کٹائی کیتی وے کتنا دانے 6.5 ماں تے دانا تو کتنا لگدا دانا سارا لگدا 24 ماں اچھا تے بیا پیچھے او کوئی مول گدے وے دو چار ماں اللہ واسطے رتے بے بلا کچھ مول گدے گھن سن جہال گدے کان اچھا اللہ پاک بہتری کرے سی انشاءاللہ تعالی میرے کو جتنا بھی تھی سنگ سی تو میں تو ضرور ہیلپ کرے سا اس میں اپنا پتر سمجھو میں کوئی سکے پتر دکار ہاں پریشان بالکل نہیں تھی ونا اللہ تو پریشان دور فرماوے تا اے تو اری بہت بڑی ہمت ہے جو تسا گھرانے کو چلائی پے وے ایک این عمر دے وچ این ایج دے وچ اے ایج ہوندی ہے عمر ہوندی ہے آرام کرن دی لیکن تارے سر تے اتنا وزن آ گئے تو میں یہ سوچ کے بھی پریشان تھی نا پہلے بھی جن میں چکر لائے تورے کو تو کافی تورے واسطے پریشانی بھی میں تھی ہے تو یکدم یہ سوچ بھی رہی ہے تاری کہ اللہ پاک تورے پریشان دور فرماوے جو اتنا تسا یعنی کہ کریندے پے وے اپنے گھر واسطے سارا وزن تورے سر تے ہے بس دعا ہی کر سنگ دے اور جتنا میرے کو تھی سنگ سی تو میں تاری ضرور ہیلپ کرے سا تو دیکھیں دوستو بس بہت دکھ ہوتا ہے رونا بھی آتا ہے اللہ پاک جو ہے نا بس پریشانیاں دور فرمائے تو اس ماں کو جو ہے نا کچھ کیش دیتے ہیں جو ہمارے پاس ہے تو آندھی بھی بہت زیادہ آ گئی ہے تو ماں کو جو ہے نا آپ کیش دیتے ہیں اللہ پاک بہتری فرمائے تو کافی جو ہے نا آندھی زور پکڑ گئی ہے یہ ماں تھوڑا خرچہ ہے خرچہ کرے سو کوئی کپڑے گھنن کپڑے گھن سو اپنا خرچہ کرے سو اللہ تیرے پریشانہ دور فرماوے تے اللہ پاک تو دیر گاہ سلامت رکھے سارے حق کے دعا کرے سو سارے دے حق کے دعا کرے سو آمین سم آمین تو ٹھیک ہے میرے پیارے بھائیو اور بہنوں بس دعاؤں میں یاد رکھا کریں میرے حق میں بھی دعا کیا کریں کہ اللہ پاک مجھے اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے میں اسی طرح جو ہے نا ضرورت مندوں کی ہیلپ کرتا رہوں یہ آپ سب کی سپورٹ ہے آپ سب جو ہے نا میری ہمت ہے آپ سب نے ہی میری ہمت کو بڑھانا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ پاک ضرور مجھے کامیابی عطا فرمائے گا تو اب میں چلتا ہوں موسم کافی خراب ہو چکا ہے تو دعاؤں میں یاد رکھنا اللہ نگہبان اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ